अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू पीडिया में खुश आमदीद। नाजरीन ग्रामी, क्या आप जानते हैं कि आइस का नशा क्या होता है और इसकी तैयारी में कौन कौन से जहरीले केमिकल्स इस्तेमाल किए जाते हैं, और पाकिस्तान में आइस नशा कैसे फैलाया जा रहा है। पाकिस्तान की अमीर नौजवान लड़कियां इस नशे में मुब्तला होकर कैसी कैसी घिनौनी हरकत कर रही हैं। ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज हम आपको आइस नामी नासूर की हकीकत बतलाएंगे जो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। तो आइए चलकर इस कीमती मालूमात को जान लेते हैं। दोस्तों, हाल ही में पाकिस्तान के मारूफ शहर लाहौर में एक ही घर के 6 अफराद के कत्ल का दिल दहला देने वाला वाकया रूनुमा हुआ, जिसमें नाखलफ बेटे ने अंधाधुंध फायरिंग करके वालिद गुलाम हुसैन, वालिदा आसिया बीबी, बहन राहीला, भांजे हुमायूं, खाला साद शगुफ्ता और सुसर मोहम्मद असलम को कत्ल, जबकि 2 अफराद को जख्मी कर दिया था। पुलिस ने मौके पर कार्रवाई करते हुए कत्लो गारत करने वाले मुलजिम आबिद हुसैन को गिरफ्तार किया। पुलिस की इब्तिदाई तहकीकात में होशरुबा इंकिशाफ सामने आया कि सफाक मुलजिम आबिद आइस के नशे का आदी था और इसी वजह से घर में लड़ाई झगड़ा रहता। यूं एक बार फिर आइस नशे की लत ने एक और घर बर्बाद कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये आइस का नशा क्या है और यकायक पाकिस्तान में इसके इस्तेमाल में इजाफा क्यों हो रहा है। मुल्क भर में हीरोइन, चर्स, हशीश, गांजा, शराब, कोकीन, नशा आवर गोलियां, इंजेक्शन और शरबत का नशा तो आम है और हर साल सैकड़ों मर्दों खवातीन नशे की मूजी लत का शिकार होकर मौत की वादियों में उतर जाते हैं। बहरहाल, जिस तरह दुनिया जिद्दत की तरफ जा रही है, इसी तरह नशा आवर चीजें भी नित नई अशकाल इख्तियार करती जा रही हैं। ऐसा ही एक नशा जिसको मंशियात की दुनिया में आइस का नाम दिया गया, चंद साल पहले ही मार्केट में मुतारिफ करवाया गया। मौजूदा दौर में ये नशा इंतहाई तेजी के साथ नौजवानों में मकबूल हो रहा है। लड़के तो एक तरफ, लड़कियां भी इसकी आदी हो चुकी हैं। एक अंदाजे के मुताबिक यूनिवर्सिटियों और कॉलेजेस के तमाम तर तलबा, तालीम याफ्ता और आला तबके के अफराद इस नशे की जानिब रागिब हो रहे हैं। माहिरीन का कहना है कि आइस नामी ये नशा मेथाम्फेटामीन नामी एक केमिकल से बनता है। इसको कई और नामों जैसे मेथ, गिलास और क्रिस्टल मेथ के नाम से जाना जाता है। ये चीनी या नमक के बड़े दाने के बराबर क्रिस्टल पाउडर की शक्ल में होता है, जिसे बारीक शीशे से गुजारकर हिरारत दी जाती है। माहिरीन के मुताबिक इसके लिए आम तौर पर बल्ब के बारीक शीशे को इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि मंशियात की मुख्तलिफ इकसाम में आइस किसी हद तक एक नई किस्म का नशा है जो अपनी ज़ाहिरी सूरत के एतबार से मंशियात में शुमार नहीं किया जाता। इसमें कोकीन, चर्स या हीरोइन की तरह बदबू नहीं होती। क्रिस्टल शक्ल और बेबू खासियत ने इस नशे को दुनिया भर में मकबूलियत बख्शी। देखा गया कि जब इस नशे से पैदा होने वाले एहसासात खत्म होते हैं तो इसकी अलामात जाहिर होना शुरू हो जाती हैं, जिनमें आंखों की पुतलियों का बड़ा हो जाना, मुंह का खुश्क होना, बहुत ज्यादा पसीना आना, हरकत कलब में बेतरतीबी पैदा हो जाना, ब्लड प्रेशर ज्यादा या कम होना, जिस्मानी हिरारत में इजाफा, मतली और कै, सांस फूलना और भूख में कमी शामिल है। नफ्सियाती एतबार से नशे का आदी शख्स दिमागी खलल, चिड़चिड़ेपन, घबराहट, थकावट, डिप्रेशन और हिजानी रवैये का शिकार हो जाता है। सबसे ज्यादा मायूस कुन केसेस वो हैं जिनमें कम उम्र अफराद ये समझते हैं कि आइस नामी मोहलिक नशे की मदद से डिप्रेशन में कमी लाई जा सकती है और इम्तिहानात में भी मदद मिल सकती है। आइस के मुसलसल इस्तेमाल से घबराहट, गुस्सा और शक की बीमारी पैदा हो जाती है, तबीयत में उतार चढ़ाव रहता है और फैसले की कुव्वत खत्म होकर रह जाती है। ऐसा शख्स अपनी नजर में इंतहाई खुद एतमाद बन जाता है और कुछ भी कर गुजरने से दरेग नहीं करता। यही नहीं, ये नशा पुरतशद्दद तबीयत को जन्म देता है। वैसे तो मंशियात की सारी इकसाम ही इंसान को अंदर से खोखला करके इसको मौत के दहाने पर पहुंचा देती हैं, लेकिन बैनुल-अक़वामी रिसर्च के मुताबिक आइस का नशा दीगर तमाम मंशियात की इकसाम से ज्यादा मौलिक और खतरनाक है। इसे इस्तेमाल करने वाले को इब्तिदा में ऐसा महसूस होता है कि इससे ज्यादा ताकतवर और ज़हीन कोई नहीं, लेकिन असल में ये इस नशे की वो लालच है जो इसे इस्तेमाल करने वाले को मजीद नशा करने पर मजबूर करती है और चंद दिनों में ही वो चिड़चिड़ेपन और उखड़े मिजाज का शिकार हो जाता है, जिसके बाद इसकी भूख प्यास खत्म हो जाती है जो इसे जिस्मानी तौर पर कमजोर कर देती है और फिर इसका अपने दिलो दिमाग पर कोई कंट्रोल नहीं रहता। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, अलमिया यह है कि आइस नशे का आदी माँ, बहन, बेटी, बीवी और दोस्त में तमीज खो बैठता है।
یہی وجہ ہے کہ پھر وہ جرم کی جانب مائل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے اندر سماج کے خلاف نفرت پیدا ہو جاتی ہے جو اسے جرم کے دوران سامنے آنے والی ہر رکاوٹ کو عبور کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ کئی سال تک آئس کا نشہ کرنے والے اکثر افراد پاگل پن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اگرچہ ہر نشے کا انجام دردناک موت ہی ہوتا ہے، لیکن آئس نشے کا عادی پاگل پن کا شکار ہو کر اپنے خاندان اور معاشرے کے لیے کسی پاگل کتے سے زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ آئس نامی نشہ جس کیمیکل سے تیار کیا جاتا ہے وہی کیمیکل پیناڈول، پیراسیٹامول، وکس اور نزلہ زکام کی ادویات میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اسے براہ راست ایفیڈرین یا میتھمفیٹامائن سے حاصل کیا جاتا ہے، یا پھر آئس یا کرسٹل میتھڈ کی مدد سے بھی اسے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس نشے کو سونگھ کر استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ اس کی ایک قسم کو انجیکشن کے ذریعے جسم میں انجیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ یہ کیمیکل سے تیار کی جانے والی ڈرگ ہے جو بآسانی کہیں بھی تیار کی جا سکتی ہے۔ اس کے برعکس ہیروئن، افیون یا چرس وغیرہ کاج سے لے کر سمگلنگ تک مشکل اور دشوار مراحل سے گزر کر استعمال کرنے والے تک پہنچتی ہیں، جبکہ آئس نامی یہ زہر آسانی سے کہیں بھی مل سکتا ہے۔ آئس نامی اس نشے کو چند سال پہلے ہی مارکیٹ میں متعارف کروایا گیا اور اسے یہ نام اس کی کرسٹل یا برف جیسی صورت کی بنیاد پر دیا گیا۔ آئس نامی نشے میں میتھمفیٹامائن نامی جس مہلک دوا کو دیگر خطرناک کیمیکلز کے ساتھ ملا کر بنایا جاتا ہے۔ یہ دوا انتہائی غنودگی کے لیے کسی خطرناک اور جان لیوا مرض میں مبتلا مریض کو کچھ دیر کے لیے سکون کے لیے دی جاتی ہے، اور اس کا کام صرف دماغ کو کچھ دیر کے لیے سلا دینا ہے، جس سے مریض کچھ دیر کے لیے درد و اذیت سے بیگانہ ہو جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، آئس نشے پر تحقیق کرنے والے ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ چینی یا نمک کے بڑے دانوں کے برابر کرسٹل کی مانند ہوتی ہے۔ منشیات کے مکروہ کاروبار میں ملوث موت کے سوداگروں نے کروڑوں روپے کی لاگت سے جدید ترین لیبارٹریز بنا رکھی ہیں، جہاں وہ دن رات نت نئے اقسام کے نشے تیار کروانے میں مصروف رہتے ہیں۔ آئس نامی نشے کی تیاری بھی ایسی ہی کسی مہلک لیبارٹری کی کارستانی ہے جس نے اس دوا میں مزید خطرناک کیمیکلز کی آمیزش سے اسے انتہائی خطرناک، زہریلا لیکن بظاہر بے ضرر دکھنے والا نشہ بنا دیا۔ طلباء و طالبات کے ساتھ ساتھ نوجوان ہنرمند طبقہ بھی اس کی لپیٹ میں آ چکا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ دفتروں، بازاروں اور دوستوں کی محفل سے نکل کر یہ نشہ اسکول، کالجز اور یونیورسٹیوں تک پہنچ کر لاکھوں طلباء و طالبات کو اپنا غلام بنا چکا ہے۔ پاکستان میں امیر نوجوان لڑکیاں اس کا شکار ہو کر انتہائی اقدامات اٹھانے کی کوشش کرتی ہیں، جبکہ اس نشے کے استعمال سے پاکستانی نوجوان لڑکیاں فحاشی کی جانب راغب ہو رہی ہیں، جو کہ انتہائی تشویشناک امر ہے۔ بہرحال نشہ آئس کا ہو یا کسی بھی دوسری منشیات کا، اس کا انجام انسانی صحت کے خاتمے، جرم کی جانب رغبت اور پھر دردناک موت کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔